गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं डॉक्टर परवेज़ रहमान न्यूज़ फॉर यू इंडिया से आपके बीच। सबसे पहले मैं आज अपनी बात को शुरू करना चाहता हूँ एक शेर से। न सयाही के हैं दुश्मन न सफ़ेदी के दोस्त, हमको आईना दिखाना है दिखा देते हैं। और अल्लामा इकबाल के एक शेर से मैं अपनी बात रखूँ कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। ये जो इन दिनों 2-3 रोज़ से जो मामला चल रहे हैं आपके सामने, हमारे सामने, हम डेली रोज़मर्रा के न्यूज़ में देख रहे हैं। मैं भी अपने कॉलेज के क्लासरूम से खड़े होकर आपसे ये बात कह रहा हूँ, कितना सुहाना मौसम है और इस सुहाने मौसम में भाईचारगी का पैगाम एक दूसरे को देना चाहिए। जो कौम के रहनुमा है, चाहे वो हिंदू मज़हब के हों, चाहे वो मुसलमान मज़हब के हों या दीगर किसी और मज़हब के हों, उनको जोड़ने की बात करनी चाहिए, तोड़ने की नहीं। आई लव महाकाल, आई लव महादेव या आई लव मोहम्मद क्या है? पहले मैं आई लव मोहम्मद पे बात करूँ। समझने की बात यह है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसा नाम जिसने इंसानियत को पैगाम दिया जोड़ने का, जिसने हर वक्त में अपने दौर में हर तरह के जुल्म को सह लिया, मुसलमान को यूनाइट किया, एक नई स्ट्रेटजी बनाई। जंग बदर देखिए, जंग ओहद देखिए, हर एक जंग में एक नया बाब दिखेगा। सबसे बढ़ के पूरी ज़िंदगी का जो उनके तौर तरीक़ा रहा, वो मुसलमान, हर मुसलमान के लिए, पूरे दुनिया के हर मुसलमान के लिए उसको फॉलो करना ज़रूरी है, लाजमी है। और उसके लिए कम से कम फ़र्ज़ तो नहीं लेकिन सुन्नत ज़रूर है। और उनकी सबसे बड़ी जो ताकत थी, जिसने अपने सामने गैर कौम को मजबूर कर डाला, या उस वक्त के बड़े बड़े ठेकेदार, चौधरी, ऐसे जो भी लोग थे, उनको झुकने पर मजबूर कर दिया, वो सबसे पहले चीज़ थी सदाकत, सच्चाई, ईमानदारी और ख़ुद के ऊपर उन तमाम चीज़ों को अपनाना जो लोगों के लिए कहते थे, यानी कि जो चीज़ कहते थे उसको करके दिखाना। अखलाक, उनका अखलाक सबसे अहसन था, सबसे बेहतरीन था, अखलाक अहसन था उनके पास, जिसकी वजह से जो उनका मुखालिफिन थे, उनके मुखालिफिन जो भी थे, वो उनको लाख इख्तलाफात रखने के बावजूद भी झूठा नहीं कह पाते, अमीन कहते थे, सादिक कहते थे और सभी क्या बेहतर चाहने वाला मानते थे। वो मानते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठ नहीं बोल सकते। यहाँ तक हदीस में आया है कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए, सिर्फ मोहम्मद को बोल दे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना है, एकदम कहना ज़रूरी है। आप बताइए, जो भीड़ जिस तरह से जमा हो रही है, क्या मुझे तो नहीं उम्मीद है इस लाखों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में एक बार मोहम्मद नाम उठता हो तो सारे लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल देते हैं। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो ये जो भीड़ जमा कर रहे हैं, क्या वो उनकी ताज़ीम कर रहे हैं? मेरे समझ से ताज़ीम नहीं कर रहे हैं, ताज़ीम नहीं कर रहे हैं, वो उनकी बेअदबी कर रहे हैं, उस नाम की बेअदबी कर रहे हैं जिस नाम ने, जिस इंसान ने, जिस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो क़यामत तक के लिए, हर कौम के लिए रहमतुल आलमीन बना करके भेजे गए, उसके नाम की बेअदबी कर रहे हैं सिर्फ अपनी रोटी सेकने के लिए, ज़ाती तौर पर रोटी सेकने के लिए। ये जो भी ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो आई लव मोहम्मद के बैनर को आगे प्रोड्यूस करके और हज़ारों लोगों की मौत का सामान तय कर रहे हैं, किसी के ऊपर FIR तय करवा रहे हैं और ख़ुद आराम से AC रूम में बैठ करके बहुत तरह की चीज़ें शेयर कर रहे हैं। उनका तो कुछ बिगड़ नहीं रहा, लेकिन इन आम आदमी का क्या हो रहा, सोचा कभी? क्या ये वाजिब है? क्या सही है? ऐसा करना चाहिए? गलत है। आपको पता होना चाहिए कि ये फ़िरका परस्त ताकतें आज हिंदू मुस्लिम को लड़ाने में लगी हुई हैं। इनकी पूरी मंशा यही है। ख़ास तौर पर अगर मैं आज के वक्त की सरकार की बात करूँ, मौजूदा सरकार की, चाहे बिहार की तरफ से बात करूँ, चाहे फिर मैं बात करूँ केंद्र की राजनीति को देखते हुए, चाहे BJP की बात करूँ या बिहार के मुकाबले सरकार की बात करूँ, इनके पास आज के वक्त में जो ज़मीनी हकीकत है, जो सबको पता है, मुझे भी पता है कमोबेश, आपको पता है कि इनकी हालत पतली से पतली हो गई है। इनको कोई मुद्दा नहीं मिल रहा है, इन्होंने कोई बड़ा काम नहीं किया है। क्या काम किया है? नीतीश कुमार की बात करूँ, उन्होंने जॉब तो दे दी, ढेर सारी जॉब कहाँ दे दी? जो यहाँ बिहार के लोग हैं उनको तो उन्होंने कुछ बड़ा तोहफ़ा दिया नहीं। ठीक है, अगर जितनी जॉब उन्होंने दी है उसका 3/4 करीब 75% के आसपास पूरी जॉब उन्होंने अदर स्टेट में दे दिया। आपके स्टेट में सभी को नौकरी हो सकती थी, वो मिली नहीं।
آج کے ڈیٹ میں کتنے سالوں کے بعد AEDO کی بحالی نکالی آپ نے، کتنے سالوں کے بعد لوگ امید پہ امید کر رہے تھے کچھ چھوٹ ملے گی، آپ نے وہ تو دیا نہیں. جو صحیح جائز بن رہا تھا وہ آپ نے نہیں دیا. ناجائز کام کرنے پہ آپ تلے ہوئے ہیں. جھوٹ موٹ کا 10,000 روپیہ بٹوا رہے ہیں. آج کیا ہو گیا آپ؟ نتیش کمار جی، آپ وہی نتیش کمار ہیں جو 14-15 کے آس پاس میں اگر بات کیا جائے تو نیتکتا کی ذمہ داری لیتے ہوئے انہوں نے جب ریلوے منتری تھے ریزائن دے دیا تھا. کہا تھا 200 لوگوں کی موت ہوئی. اور آج وہی نتیش کمار ہیں آج 24-25 والے کہ اگر شراب پی کر کے کوئی لوگ مر جاتے ہیں، 100, 150, 200 لوگ مر جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں پیے گا تو مرے گا ہی نا. ٹھیک ہے، یہ نیتکتا ختم ہو گئی ہے. اور جہاں تک نوکری کی بات ہے، آپ نے کیا ہے کام. پہلے والے نتیش کمار ٹرم 1 میں ٹرم 2 میں بہت اچھے رہے، سب نے ساتھ دیا. لیکن آج کے ڈیٹ میں آپ بدل چکے ہیں. آپ کی جو کام کرنے کی رننیتی ہے بس کرسی پر بیٹھے رہنے کی. تو اسی لیے آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی زمین کھسک چکی ہے. کیندر سرکار بھی دیکھ رہی ہے. یوگی سرکار اب اس چیز کو پتھر پھینکنے والے لوگ اس طریقے سے دو کمیونٹی کے بیچ ڈفرینسز کریٹ کرنے پہ آمادہ ہو گئی ہے. جو لوگ آئی لو مہادیو اور آئی لو مہادیو یا مہاکال کی بات کر رہے ہیں، مہادیو نے کب ایسا کہا ہے کہ آپس میں لڑو مڑو؟ نہ تو میں ہندو دھرم کی کوئی ایک ایسی لائن جانتا ہوں جو لڑنے کی بات کرتی ہو، مرنے مارنے کی بات کرتی ہو. ہندو دھرم ایک سنسکرتی رہی، اس نے سب کو جوڑا اور بہت اچھی سنسکرتی رہی. اس میں اتیتھی دیوو نمہ کی بات ہوئی، اس میں اتیتھی کو دیوتا کے سامان سمجھا گیا اور مل جل کر رہنے پہ زور دیا گیا. مذہب اسلام کے اندر بھی یہی بات ہے. میں آپ کو ایک بات کہہ دوں، جب سارے لوگ جان رہے ہیں کہ بڑی طاقت ہے جو اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے ہندو مسلم کو لڑانے کی، ایسے میں جو بھی لیڈر چاہے وہ ہندو دھرم کے ماننے والے ہوں اور ہندو دھرم کو کے جو معمولی لوگ ہیں، عام لوگ ہیں، عام جنتا ہے، ان کو اکسا کر کے اپنی روٹیاں سیک رہے ہیں، ان کے خون کی ہولی کھیل کے اپنی سیٹ بچانا چاہ رہے ہو. اسی طریقے سے جو مسلمان ہیں جو بہت ہی معصوم ہیں، وہ بھی بیچارے، ان کو 2-4 لوگ بھڑکاؤ بھاشن دے کر کے سڑک پر لا رہے ہیں. کیا کرنا چاہ رہے ہیں اس سے؟ میرا جنم اگر ایک ہندو پریوار میں ہوا اور میں 30 سال کا ہو گیا، ابھی تک میں نے وید نہیں پڑھے، تو میرا کیا استعمال؟ میں سمجھتا ہوں آپ کو اپنے آپ کو ہندو کہنے کا واستو میں ابھی تک ادھیکار ملا نہیں ہے. آپ پوٹینشیلی ایک ہندو ہیں پر ہیں نہیں ابھی آپ. جب آپ نے آج تک اپنے کیندری اپنے شیرشستھ گرنتھ کو کبھی پڑھا ہی نہیں تو آپ کس ادھیکار سے اپنے آپ کو ہندو بول رہے ہیں؟ آپ کے گھر میں بھی آپ کے کیندری گرنتھ پائے ہی نہیں جا رہے. آپ سے کہہ دوں کہ 3-4 اپنشدوں کے نام بتا دیجئے، آپ کو پتہ نہیں ہوگا. آپ کرشن کرشن کرتے ہیں، میں آپ سے کہوں گیتا کے 5 شلوک بتا دیجئے اور ان کا سٹیک ارتھ آپ کو پتہ نہیں ہوگا، تو آپ کاہے کے ہندو ہیں؟ آپ تیج تیوہار مناتے ہیں، آپ ہڑدنگ مچاتے ہیں دھرم کے نام پہ، آپ نعرے لگاتے ہیں دھرم کے نام پہ، لیکن دھرم کا گیان آپ کو شونیہ ہے، تو معاف کیجیے گا، میں تو آپ کو دھارمک نہیں مانوں گا. اور دھارمک انوشٹھان یا سنگیت، کلا، سنسکرتی، وگیان، درشن شاستر، یہ سبھی ایسے چھیتر ہیں. اور اس کے علاوہ دھارمک، آدھیاتمک اور آدرش جیون جینے کا جو چلن ہے یا جینے کی جو پدھتی ہے، اسے ہی ہندو ریتی سے جوڑا گیا ہے. اگر آپ سوچیں گے آدھیاتم کیا ہے، آدھیاتم کا مطلب صرف ایشور کی بھکتی میں لین رہنا کبھی نہیں ہے. آدھیاتم کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر ایک شکشک ہے تو وہ اپنے پٹھن کے کاریہ کو طریقے سے کرے، بچوں کے بارے میں سوچے. اگر ایک ڈاکٹر ہے تو وہ پیشنٹ کے لیے اچھا سوچے اور کیا کچھ کر سکتا ہے، کچھ نیا کر سکتا ہے، اپنے حد تک وہ کرے. اسی طریقے سے آدھیاتم ہر چھیتر کو جوڑتا ہے جس میں آپ ایک صحیح جیون جینے کی کلا کو درشا سکتے ہیں. دھارمک سوتنترتا ہر جگہ ہے، ہر دھرم کے اندر ہے، لیکن کسی دوسرے دھرم کا عہد کیے بنا. اب قرآن میں بھی جائیں گے، قرآن شریف کو پڑھیں گے تو وہاں بھی ہے لا اکراہ فی الدین، مطلب دین میں زبردستی نہیں ہے. جس کا اور ایک جگہ اور ہے لکم دینکم ولی دین.